أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه سورة المدثر سورت کا رکوع نمبر 2 دوسرا رکوع کلا والقمر واللیل اذ ادبر والصبح اذا اسفر انها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة سورة المدثر مکی صورت ہے، ابتدائی صورتوں میں نازل ہونے کے اعتبار سے اس صورت مبارک کا چوتھا نمبر ہے۔ اس سے پہلے 3 صورتیں نازل ہو چکی تھیں، یہ چوتھی صورت مبارک ہے نازل ہونے کے اعتبار سے۔ آخرت کے عقیدے کا بیان ہے۔ مشرکین آخرت کا انکار کر رہے تھے تو رب کائنات نے یہاں دوسرے رکوع کے آغاز میں 3 دلائل پیش کیے ہیں، 3 نشانیاں، وہ نشانیاں جس کو ہر روز انسان اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے، اتنی بڑی بڑی نشانیاں کہ اگر آنکھوں سے نہ دیکھتا اور اس کو ویسے بتایا جاتا تو انکار ہی کر دیتا، جس طرح قیامت کا اور جہنم کا انکار کر رہا ہے، اس طرح 3 نشانیاں بڑی بڑی۔ کلا ہرگز نہیں، جو تم کہتے ہو تمہاری بات غلط ہے، ہرگز نہیں، یعنی جہنم یا اس پر مامور فرشتوں کی تعداد سے انکار ہرگز درست نہیں ہے۔ جو 19 کی تعداد ہے فرشتوں کی، اس کا انکار کرتے تھے اور فتنہ بنا دیا۔ اللہ تعالیٰ نے 3 چیزوں کی قسم کھا کر فرمایا کہ جہنم یقیناً بہت ہی بڑی چیز ہے اور وہ حق ہے۔ اگر یہ 3 چیزیں
इंसान ने अपनी आंखों से देखी ना होती, वैसे इसको बताया जाता तो इनकार ही कर देता। उनमें से पहली चीज वल कमर, कसम है चांद की। ये जो वाव है इसको कहते हैं वाव कसमिया, कसम की वाव, कसम है चांद की। वल लैले, और रात की कसम। इज अदबर, जब वो जाने लगे। वस्सुबह इज़ा असफर, और सुबह की कसम जब वो रोशन हो। यहां पर तीन चीजों की कसम खाई, अल कमर, अल लैल व सुबह। चांद जो है किस तरह कभी हलाल बनता है, कभी बदर, कभी छोटा, कभी बड़ा, और अपने मुख्तलिफ मराहिल तय करता है। इन पर गौर करो। अगर चांद देखा ना होता, वैसे बताया जाता, तो इंसान इसको तस्लीम ही ना करता। वल्लैली इज़ा अदबर, कसम है रात की। इज़ अदबर, जब वो जाने लगे। रात का निज़ाम आने में और जाने में अल्लाह ताला ने किस तरह एक तरतीब कायम की है। अगर एक इंसान ने इसको देखा ना होता, रात का आना जाना, वैसे इसको बताया जाता कि किस तरह ये रोशनी पे गालब आती है और तारीकी छा जाती है। जब रात जाती है तो जुल्मत अपना बोरिया बिस्तर लपेट लेती है। और वस्सुबह इज़ा असफर, सुबह की कसम जब वो रोशन हो। सुबह कितनी बड़ी निशानी है, अल्लाह ताला के हुक्म से रोशनी निकलती है और तारीकियां चली जाती है। तो तीन चीजें और इनकी कसम खाई कि अगर इनमें से इंसान ने कोई चीज देखी ना होती, वैसे बताया जाता तो इनकार ही कर देता। हालांकि ये हकीकत है। इस तरह क़यामत का और जहन्नम का जिक्र किया। इन्नहा लइहदल कुबर, बिलाशुबा वो जहन्नम यकीनन बहुत बड़ी चीजों में से एक है। नज़ीरन लिल बशर, डराने वाली है बशर के लिए। लिमन शाअ मिनकुम अन यतक़द्दम औ यतअख़्ख़र, जिसके लिए चाहे कि वो आगे बढ़े या पीछे हटे। लिमन शाअ मिनकुम अन यतक़द्दम औ यतअख़्ख़र, जो आदमी हिदायत की तरफ आना चाहता है उसके लिए रहनुमाई है। और ये आखिरत और जहन्नम बिलाशुबा यकीनन बहुत बड़ी चीजों में से एक है। नज़ीरन लिल बशर, डराने वाली है बशर को, इंसान को। जिस तरह सूरतुल कहफ के अंदर है, फमन शाअ फलयुमिन वमन शाअ फलयकफुर, फिर जो चाहे सो ईमान ले आए और जो चाहे वो कुफर कर ले। यहां पर फरमाया अयतक़द्दमा, आगे बढ़े दीन की तरफ और कुरान की तरफ और इस्लाम की तरफ। औ यतअख़्ख़रा, या पीछे हटे कुरान से, दीन से, इस्लाम से। कुल्लु नफ्सिन बिमा कसबत रहीना, हर शख्स उसके बदले जो उसने कमाया गिरवी रखा हुआ है। रहीना गिरवी रखा हुआ है, यानी जिस तरह कोई गिरवी रखी हुई चीज उस वक्त तक नहीं छूटती जब तक वो हक अदा न कर दिया जाए जिसके बदले उसे गिरवी रखा गया है। इसी तरह हर शख्स अपने अमल के इवज गिरवी और गिरफ्तार होगा जब तक वो अमल पेश ना करे
جس کی ادائیگی اس پر واجب تھی رہائی نہیں پا سکتا۔ الا اصحاب الیمین، مگر دائیں طرف والے، اصحاب الیمین وہ تو نجات پانے والے ہیں کہ نامہ اعمال جن کے دائیں ہاتھ میں ملے گا وہ گرفتار نہیں ہوں گے، بلکہ اعمال صالحہ کی وجہ سے رہا ہو جائیں گے۔ جس طرح حق ادا کرنے سے گروی چھوٹ جاتا ہے، اس طرح عمل صالح پیش کرے گا تو اس کی نجات ہو جائے گی۔ فی جنات یتساءلون، جنتوں میں سوال کریں گے جنتی لوگ آپس میں ایک دوسرے سے پوچھیں گے عن المجرمین، کہ مجرمین کے بارے میں جنتوں میں سوال کریں گے مجرموں سے پوچھیں گے ما سلککم فی سقر، تمہیں کس چیز نے جہنم میں داخل کر دیا۔ سقرہ یہ دوزخ کے ناموں میں سے ایک نام ہے، کل 7 نام آئے ہیں جہنم کے قرآن پاک میں، ان میں سے ایک یہ ہے سقر، جہنم میں کس چیز نے ڈال دیا۔ تو اللہ تعالیٰ کی جنت اور جہنم باوجود اس کے کہ کافی فاصلہ ہے، لیکن اہل نار اور جنتی لوگ آپس میں گفتگو بھی کر سکیں گے اور ایک دوسرے کو دیکھ بھی سکیں گے۔ اسی طرح کا ایک واقعہ سورہ الصافات کے اندر ہے۔ 2 آدمی تھے اور دونوں آپس میں دوست تھے، ایک ایمان والا تھا اور دوسرا کفر والا۔ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کا واقعہ سورہ الصافات کے اندر بیان فرمایا ہے۔ فَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ، پھر ایک دوسرے پر متوجہ ہوگا اور سوال کریں گے۔ قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ إِنِّي كَانَ لِي قَرِينٌ، کہنے والوں میں سے ایک کہے گا بے شک میرا ایک دوست تھا، میرا ایک یار تھا، دوست تھا۔ یقول اِنَّكَ لَمِنَ الْمُصَدِّقِينَ، وہ کہتا تھا، وہ کافر تھا، کہتا تھا کیا تو بھی تصدیق کرنے والوں سے ہے، کیا تو تصدیق کرنے والوں سے ہے۔ أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَإِذَا مَا، کیا جب ہم ہو جائیں گے مٹی، مر جائیں گے اور ہڈیاں ہو جائیں گے۔ أَإِنَّا لَمَدِينُونَ، کیا بلا شبہ ہمیں جزا دی جائے گی۔ قَالَ هَلْ أَنْتُمْ مُطَّلِعُونَ، وہ کہے گا وہی آدمی جو جنت میں گفتگو کر رہا ہے، کیا تم جھانکنے والے ہو، جھانک کر جہنم کے اندر دیکھتے ہیں۔ فَاطَّلَعَ، اس نے جھانکا، فَرَآهُ فِي سَوَاءِ الْجَحِيمِ، اور اس کو دیکھا جہنم کے وسط میں، اپنے دوست کو جہنم کے درمیان میں دیکھا۔ قَالَ تَاللَّهِ إِن كِدتَّ لَتُرْدِينِ، کہا اپنے دوست کو، جہنمی کو، بے شک قریب تھا کہ تو مجھے ہلاک کر دیتا۔ وَلَوْلَا نِعْمَةُ رَبِّي لَكُنْتُ مِنَ الْمُحْضَرِينَ، اگر اللہ پاک کی رحمت نہ ہوتی تو میں بھی ان لوگوں میں ہوتا جو حاضر کیے گئے تھے۔ محضرین، افما نحن بمیتین، کیا ہم مرنے والے نہیں ہیں، یعنی ہمیشہ ہی زندہ رہنا ہے، وہاں آخرت میں موت تو ہے کوئی نہیں۔ الا موتتنا الاولی، مگر ہماری پہلی موت ہے جو ہم مر چکے ہیں۔ وما نحن بمعذبین، اور ہمیں تو عذاب نہیں ہوگا۔ یہ جنت والے کہہ رہے ہیں اللہ پاک کی رحمت میں
इन हाज़ा लहुवल फौज़ुल अज़ीम, बिलाशुबा ये बहुत बड़ी कामयाबी है। लिमिस्लि हाज़ा फलयअमलिल आमिलून, इसकी तरह अमल करना चाहिए अमल करने वालों को। तो ये जो मुहावरा है, दो दोस्तों की गुफ्तगू है। इस तरह सूरतुल कहफ के अंदर भी दो दोस्तों की आपस में गुफ्तगू है। एक बाग वाला है और बड़ा मालदार है, और दूसरा जो है ईमान वाला है। इसी तरह सूरह साफात में, अब यहाँ सूरह अल मुद्दस्सिर के अंदर जो जन्नत वाले हैं वो सवाल कर रहे हैं जहन्नमी लोगों से, मा सलककुम फी सकर, किस चीज ने तुम्हें फेंका और डाला, दाखिल किया जहन्नम के अंदर। तुम हमारे महल्लेदार, हमारी बरादरी के, हमारे कुंबे कबीले के, तुम्हें किस चीज ने यहां जहन्नम के अंदर फेंक दिया है? तो वो जवाब देंगे जो चार बातों पर मुश्तमिल होगा। अल्लाह पाक ने यहां चारों की चारें तरतीब के साथ बयान फरमा दी है। क़ालू लम नकु मिनल मुसल्लीन व लम नकु नुतइमुल मिस्कीन व कुन्ना नख़ूदु मअल ख़ाइदीन व कुन्ना नुकज़्ज़िबु बियौमिद्दीन। चार बातें तरतीब के साथ। पहला उनका जवाब अहले नार का, लम नकु मिनल मुसल्लीन, हम नमाज अदा करने वालों में नहीं थे, हम नमाज अदा करने वालों में नहीं थे। प्यारे रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की प्यारी हदीस है, उमिरतु अन उक़ातिलन नास, मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं लोगों से लड़ाई करूं, जिहाद करूं, हत्ता यशहदू, यहां तक कि वो गवाही दे, अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, नहीं कोई माबूद मगर अल्लाह ताला, और बेशक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के रसूल है। व युक़ीमुस्सलाह, और वो नमाज कायम करे, वयुतुज़्ज़काह, और ज़कात दे, फ़इज़ा फ़अलू ज़ालिका समू मिन्नी दिमाअहुम व अमवालहुम, जब वो ये काम कर लेंगे, कलमा पढ़ लिया, नमाज की अदायगी और ज़कात की अदायगी, तो उन्होंने बचा लिया मुझसे अपने खून और अपने माल, इल्ला बिहक़्क़िल इस्लाम, मगर इस्लाम के हक के साथ, व हिसाबुहुम अलल्लाह, और उनका हिसाब तो अल्लाह ताला पर है। सहीहुल बुखारी किताबुल ईमान हदीस नंबर 25 है। यहाँ क्या फरमाया गया कि जब इंसान नमाज की पाबंदी करता है तो मुसलमानों की बरादरी में शामिल हो जाता है। अगर वो नमाज का पाबंद नहीं तो मुसलमान बरादरी में नहीं है, उसका शुमार मुसलमानों में नहीं। सही मुस्लिम शरीफ में प्यारे रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की प्यारी हदीस है, इन्ना बैनल कुफ्रे व शिरके वल अब्द तर्क सलात, मुसलमान का और काफर का जो फर्क है वो नमाज के साथ है। इसी तरह सूरह तौबा के अंदर इरशाद फरमाया, फ़इन ताबू व अक़ामुस्सलात व आतवुज़्ज़कात फ़इख़्वानुकुम फ़िद्दीन, सूरह तौबा आयत नंबर 11। फिर अगर वो कुफर से तौबा करे और नमाज कायम करे और ज़कात अदा करे तो तुम्हारे दीनी भाई है। दीनी भाई जब नमाज अदा करता है और ज़कात अदा करता है तो फिर वो दीनी भाई है, अगर नहीं है तो दीनी भाई नहीं है, फिर वो इंसानी भाई है। इंसान होने के नाते तो भाई है, लेकिन इस्लाम और ईमान का भाई नहीं है। वलम नकु नुतइमुल मिस्कीन, और ना हम मिस्कीन को खाना खिलाते थे। जहन्नमियों का ये इकरार कि वो मिस्कीन को खाना नहीं खिलाते थे,
اس بات کی دلیل ہے کہ اسلام میں مساکین کو کھانا کھلانا کس قدر ضروری ہے۔ ہمارا ایک شاگرد ہے تو اسے مزدوروں کو کھانا کھلانے کا بڑا شوق ہے۔ ویسے ہی راستے میں گزر رہا ہے تو دیکھا ہے کہ کوئی مکان بن رہا ہے، کوئی گھر تعمیر ہو رہا ہے، تو وہاں مستری اور مزدور کام کر رہے ہیں، 10 ہیں، 15 ہیں، 20 ہیں، تو ان کو کھانا کھلا دیتا ہے۔ پتہ نہیں وہ گھر کس کا ہے اور وہ مزدور کون ہے، خوشی سے شوق ہے، اور سال ہر سال سے اس کا یہ سلسلہ جاری و ساری ہے، یہ محبت ہے۔ اور جو کھانا نہیں کھلاتے وہ وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ وَكُنَّا نَخُوضُ مَعَ الْخَائِضِينَ، اور ہم بےہودہ بحث کرنے والوں کے ساتھ مل کر فضول بحث کیا کرتے تھے۔ اللہ والوں، یہ بات کئی دفعہ ہو چکی کہ فضول بحثوں میں وقت برباد نہ کرے، یہ سیاسی تبصرے سوائے بربادی کی اور کچھ نہیں ہے، اور مذہبی تبصرے اس کا فائدہ کوئی نہیں۔ فائدہ کس بات کا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی کتاب کی تلاوت کر لیں، یا نبی کریم علیہ السلام کی حدیث کا مطالعہ کر لیں، سیرت کا مطالعہ کر لیں۔ عام طور پر ہماری مجالس میں کوئی شادی کی، کوئی غمی کی، 2-4 لوگ بیٹھتے ہی فوراً ہی منفی گفتگو شروع کر دی۔ اللہ جانتا ہے تکلیف شروع ہو جاتی ہے، کیسی عقل ہے ان لوگوں کی کہ بیٹھتے ہی فوراً ہی۔ اور اللہ تعالیٰ کے بندے خیر والے بھی ہیں۔ ایک ہمارا ساتھی ہے، وہ اسکول ٹیچر ہے اور اسکول میں پڑھاتا ہے، تو جب دیکھا نا کوئی پیریڈ خالی آ گیا ہے، قرآن پاک رکھا ہوا ہے، خالی پیریڈ میں قرآن مجید کی تلاوت شروع کر دیتا ہے۔ اور فضول بحثوں کا فائدہ کیا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں منافقین کا یہ وتیرہ تھا، آپس میں بیٹھتے، کبھی اللہ تعالیٰ کو مذاق، اور کبھی فرشتوں کو، اور کبھی دین کو، اور کبھی اسلام کو۔ آج بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگ ہیں لطیفہ سنانے والے، اپنے لطیفے میں اتنے بدبخت ہیں، اللہ تعالیٰ کے فرشتوں کو مذاق کر دیتے ہیں، اور جنت کا مذاق اڑا دیتے ہیں، اور جہنم کا، اور اذان کا، اور داڑھی کا، اور جہاد کا، یعنی مذاق اڑانے کے لیے بھی جو شعار الاسلام ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ توبہ کے اندر بیان فرمایا ہے، وَلَا إِن سَأَلْتَهُمْ، اگر آپ سوال کریں ان منافقین سے کہ تم کیوں ایسی فضول بحثیں کرتے ہو، لَيَقُولُنَّ إِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ، تو کہیں گے بے شک ہم تو بس کھیل رہے تھے اور مذاق کر رہے تھے۔ قل، فرما دیجئے، اب باللہ وآیاتہ ورسولہ، اللہ تعالیٰ کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ کی آیتوں کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ کے رسول کے ساتھ کنتم تستہزئون، تم مذاق کرتے تھے، لا تعتذروا، نہ مذاق کرو، نہ عذر پیش کرو، قد کفرتم بعد ایمانکم، تم اپنے ایمان کے بعد کافر ہو چکے ہو۔ اللہ والوں، تہیا کر لو، کبھی بھی کسی بھی اسلام کے حکم کو مذاق نہیں کرنا، نہ جنت کا، نہ جہنم کا، نہ فرشتوں کا، نہ حج کا۔ کئی لوگ حج کا مذاق اڑا دیتے ہیں، عمرے کا، اور کوئی جہاد کا مذاق اڑا۔ بھئی اللہ تعالیٰ کی آیتوں کا اور تیرا کوئی مذاق ہے، اس سے انسان کفر میں چلا جاتا ہے۔ یہ ہے ان لوگوں کا وتیرہ۔ وَكُنَّا نَخُوضُ مَعَ الْخَائِضِينَ، کوئی کہہ رہا ہے بلے والے برے ہیں، کوئی کہہ رہا ہے شیر والے برے ہیں، کوئی کہتا ہے تیر والے برے ہیں۔ اس طرح تبصرے کرتے کرتے اپنے وقت کو جلا رہا ہے آگ کے اندر، اور فائدہ اس کا ہے کوئی نہیں۔ 8 گھنٹے بحث کر لو کہ تیر والے برے ہیں، بلے والے نلائق ہیں، شیر والے نلائق ہیں، تو آپ کے ہاتھ میں کیا آئے گا؟ ذرا یہ تو سوچو۔ وَكُنَّا نُكَذِّبُ بِيَوْمِ الدِّينِ، یہ چوتھی بات ہے جہنمی لوگوں کی، اور ہم
जजा के दिन को जुटलाया करते थे। हत्ता अतानल यकीन, हत्ता के आ गई हमारे पास मौत। यहाँ यकीन से मुराद है मौत। आखिरत को जुटलाते रहे, हालांकि ये ईमान के बुनियादी अकायद में से है। अंतुमिन बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर व तुमिन बिल कद्रि खैरिही व शर्रिही। अल्लाह ताला पर ईमान, फरिश्तों पर, किताबों पर, रसूलों पर, आखिरत पर और तकदीर पर। सही मुस्लिम हदीस नंबर 8। फमा तंफउहुम शफाअतुश शाफीन, बस उन्हें सिफारिश करने वालों की सिफारिश नफा नहीं देगी। नफा नहीं देगी कि जहन्नम से निकाल कर जन्नत में ले जाए, ऐसा नफा नहीं होगा। हाँ, एक बात का सबूत है कि अजाब के अंदर तखफीफ हो सकती है। जिस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सरदार अबू तालिब को जो मेरी खिदमत की है, इसकी वजह से अजाब में तखफीफ होगी। जहन्नम से निकाला नहीं जा सकता, तखफीफ हो सकती है। फमा लहुम अनित तज़किरति मुअरिज़ीन, तो उन्हें क्या है कि नसीहत से मुंह मोड़ने वाले हैं। मुअरिज़ीन, इराज करने वाले, मुंह मोड़ने वाले। कअन्नहुम हुमुरुम मुस्तनफिरा, जैसे वो सख्त बिदकने वाले गधे हैं। हुमुरुन गधे, मुस्तनफिरा बिदकने वाले, डरने वाले, दौड़ने वाले। फर्रत मिन कसवरा, जो शेर से भागे है। फर्रत भाग गए, मिन कसवरा शेर से डर के गधे भाग रहे हैं। इस तरह कुछ ऐसे भी रब के बंदे जो नसीहत से भाग रहे हैं, कुरान मजीद से और किताबुल्लाह से और हदीस से और सीरत से, इस तरह डर के भाग रहे हैं जिस तरह गधे शेर से डर के भाग रहे हैं। बल युरीदु कुल्लु मुरिइन मिनहुम अन युअता सुहुफन मुनश्शरा, बल्कि इरादा करता है, चाहता है हर आदमी उनमें से, कुफ्फार में से, अन युअता कि दिया जाए, सुहुफन मुनश्शरा सहीफे खुले हुए। हर कोई चाहता है कि आसमान से किताब आए मेरे पास। जिस तरह अल्लाह के नबी के पास किताब आई है, इस तरह मेरे पास आए आसमान से उतर कर। कल्ला, हरगिज नहीं, ऐसा तो नहीं हो सकता कि हर इंसान के पास आसमान से किताब आए। बल्ला यखाफूनल आखिरा, बल्कि नहीं वो डरते आखिरत से डरते नहीं है। कल्ला इन्नहु तज़किरा, हरगिज नहीं, यकीनन ये एक याद दहानी है, नसीहत है। फमन शाअ ज़करा, बस जो चाहे उससे नसीहत हासिल करे। वमा यज़कुरून इल्ला अन यशाअ अल्लाह, और वो नसीहत हासिल नहीं करेंगे मगर ये कि अल्लाह चाहे। अल्लाह ताला जिस इंसान पर राजी हो, रहमत करना चाहे। आप चाहते हैं कि मेरा बेटा हाफिज़ कुरान बन जाए, लेकिन अल्लाह ही नहीं राजी तो वो नहीं बनेगा। आप चाहते हैं कि दीनी तालीम हासिल कर जाए, हदीस पढ़ जाए, तफसीर पढ़ जाए, तो अल्लाह पाक ही नाराज है, वो कैसे आप पढ़ेगा? ऐसा हो नहीं सकता। हुवा अहलुत तक़वा व अहलुल मग़फ़िरा, वो इस काबिल है कि उसका तकवा अपने दिल में रखा जाए। व अहलुल मग़फ़िरा, और लायक है कि बख्श दे, वही लायक है कि उससे डरा जाए और लायक है कि बख्श दे। तकवा भी अल्लाह ताला का और बख्शिश भी अल्लाह ताला की तरफ से। रब्बे कायनात हम सब को कुरान करीम के सच्ची और सुच्ची मोहब्बत नसीब फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत अपनी किताब पढ़ने और समझने और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए।
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.